बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज एफबीआर ने अरकान पार्लियामेंट की टैक्स डायरेक्टरी जारी की है और इसमें यह बताया है कि कौन कौन से अरकान पार्लियामेंट कितना टैक्स अदा करते हैं और इस हवाले से तमाम तर तफसीलात जारी कर दी गई हैं। ये साल 2018 की जो टैक्स डायरेक्टरी है वो है और साल 2018 में कितना टैक्स किसने जमा करवाया उस हवाले से तफसीलात हैं। मुख्तसरन जो इसमें इम्पोर्टेंट तफसीलात हैं वो सबसे पहले शोएब निज़ामी साहब से पूछेंगे और फिर उसके बाद उनसे दीगर क्वेश्चंस करेंगे। निज़ामी साहब, सबसे पहले अहम शख्सियात हैं इसमें, बहुत ज़्यादा अरकान पार्लियामेंट हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, अपोजिशन लीडर हैं और दीगर लोग हैं। क्या आपने असेस किया कि सबसे ज़्यादा टैक्स किसने दिया, सबसे कम किसने दिया और प्राइम मिनिस्टर ने कितना टैक्स अदा किया है? जी, जो टैक्स डायरेक्टरी जारी हुई है इसमें वादे कर दूं कि ये जून 2018 30 जून 2018 की जो इनकम है उसके हवाले से है। तो उस ज़माने में पीटीआई की हुकूमत जो है वो सब आई नहीं थी, ये बाद में आई है, लेकिन उनके जो गोशवारे हैं वो इसमें शामिल ही हैं। इसीलिए हम देखते हैं कि इसमें बहुत सारे लोगों के टैक्स गोशवारे जो हैं वो नील होते हैं, जिसमें अगर हम देखें तो कौमी असम्बली के तकरीबन 51 अरकान ऐसे हैं जिनका जो ज़ीरो टैक्स आया है, 3 सेनेटर्स का ज़ीरो टैक्स आया है, 56 पंजाब असम्बली के मेंबर्स हैं जो कि ज़ीरो के ऊपर हैं, सिंध असम्बली के 19 अरकान हैं जिनका ज़ीरो इनकम टैक्स है। इसी तरह जो केपी की असम्बली है उसके 15 और बलूचिस्तान असम्बली के 12 लोग ऐसे हैं जिनका सिफर टैक्स है। तो अब जब हम खुद यही तमाम के तमाम लोग टैक्स लगाते हैं पब्लिक के ऊपर और पब्लिक को बार बार ये कहते हैं कि टैक्स आमदन में इजाफा करें, टैक्स जमा कराएं, इससे मुल्क चलेगा, और यहाँ हालत ये है कि जो मैंने अभी आपको बताया तकरीबन 150 लोग ऐसे हैं इन्हीं अरकान असम्बली से जिनका सिफर टैक्स है। इसमें वज़रा भी शामिल हैं। जैसे अभी आपने पहले जो सवाल किया था कि तकरीबन जो इस वक्त सबसे टैक्स दिया गया है इस जून 2018 में, वो शायद खकान अब्बासी ने दिया है। इनका टैक्स जो है वो तकरीबन 24 करोड़ 20 लाख है। उसके बाद पीटीआई के रुकन असम्बली कराची से नजीब हारून, उनका जो है 14 करोड़ का टैक्स है। फिर जमात अज़हर हैं जिनका तकरीबन 5 करोड़ का टैक्स है। फिर तला महमूद हैं, फिर फ़ारूक नसीम है, उनका 3 करोड़ का टैक्स है। फिर तला महमूद हैं, उनका तकरीबन 2 करोड़ 91 लाख का है। फिर इसके बाद उमर अयूब हैं 2,84,000 के ऊपर। फिर सेनेटर ताज अफरीदी हैं, उनका भी 2 करोड़ के आसपास टैक्स बनता है। लेकिन इसमें जो दिलचस्प बात है साथ साथ वो ये भी है कि अगर आप वज़रा आला को देखें तो उस्मान बुज़दार का सिफर टैक्स है। इसी तरह जाम कमाल सबसे ज़्यादा नंबर के ऊपर हैं और मुराद अली शाह सेकंड नंबर पर हैं, और महमूद खान ने भी तकरीबन 12 लाख के आसपास इनकम टैक्स जमा कराया है। ये बताइएगा निज़ामी साहब, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब सबसे ज़्यादा ज़ोर देते हैं कि टैक्स कलेक्शन ज़्यादा होनी चाहिए, लोग टैक्स नहीं देते, ताकतवर लोग टैक्स नहीं देते, बड़े लोग टैक्स नहीं देते, तो उनकी क्या डिटेल्स हैं? देखिए, इमरान खान साहब का जो टैक्स की रकम है वो तकरीबन 2,82,000 रुपये है। साथ साथ शाह महमूद कुरैशी की तकरीबन 1 लाख के आसपास है। शहबाज शरीफ की 97 लाख के आसपास है। हमदा शहबाज की 87 लाख के आसपास है। इसी तरह अगर हम मुनस इलाही और परवेज़ इलाही की बात करें तो इनकी मुनस इलाही की तकरीबन 51 लाख रुपए का इनकम टैक्स है और परवेज़ इलाही का तकरीबन 81 लाख रुपए का टैक्स है। तो ये जब हम टैक्स की बात कर रहे हैं तो फोकस यही किया जा रहा है कि जो हम इसमें ये नहीं देख रहे कि कौन कितना बड़े ओहदे के ऊपर कितना कम टैक्स जमा करा रहा है। हम ये कह रहे हैं कि ओवरऑल जब आप तमाम के तमाम पार्लियामेंटेरियंस, चाहे वो सूबाई असम्बली में हो, चाहे वो कौमी असम्बली में हो, चाहे वो सेनेट में हैं, जब आप टैक्स लगाने के लिए, टैक्स जमा कराने के लिए पब्लिक के ऊपर ज़ोर डालते हैं तो फिर आपके ऊपर भी ज़िम्मेदारी बनती है कि आप अपना भरपूर टैक्स जमा कराएं। और फिर अगर इसमें सिफर टैक्स आ जाता है वो बड़ा हैरान कौन है। फिर साथ साथ अगर आप ये देखें कि कई वज़रा ऐसे हैं जिनमें नील टैक्स आ रहा है। फैसल वाडा का नील टैक्स है। जी, मैं इसी वाले से क्वेश्चन करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले मुझे ये बताएं कि क्वेश्चन सबसे ज़्यादा ये होता है कि शाहिद खकान अब्बासी बड़े कारोबारी शख्सियत हैं, बहुत बड़ा कारोबार है उनका, बड़ी आमदन होगी इसलिए ज़्यादा टैक्स देते हैं, और इमरान खान जो है वो कम टैक्स इसलिए देते हैं क्योंकि उनकी आमदन कम है। ये हम कैसे असर्ट कर सकते हैं कि किसी की आमदन क्या है, उनका लिविंग स्टाइल शाहिद खकान इतनी ज़्यादा वो जिस तरह इमरान खान शाहाना ज़िंदगी गुजारते हैं, शाहिद खकान अब्बासी इस तरह नहीं गुजारते जो हम देखते हैं। शायद वो इनसाइड में अब नहीं मालूम हमें कि क्या कैसे गुजारते हैं, लेकिन क्या ये कैसे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वो जो अपनी इनकम बता रहे हैं वो दुरुस्त है या गलत है? या देखिए, इसमें जो हम ये देखें ना कि नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ जो केस बना था वो एसिड बियॉन्ड मीन्स था, यानी कि आपके जो असासे हैं वो आपके टैक्स गोशवारे से मैच करते हैं या नहीं। ये इतना बड़ा सवाल है और ये इतना बड़ा घेरा है
جو کہ بہت سوالات اٹھا رہا ہے اس تمام کے تمام ٹیکس ڈائریکٹری کے اوپر، کیونکہ ہم جب قومی اسمبلی کا اجلاس، سینٹ کا اجلاس دیکھتے ہیں یا اراکین صوبائی اسمبلی کے کو آتے ہوئے دیکھتے ہیں، تو جس طرح ان کے ٹھاٹ باٹ سے ان کا آنا، پھر ان کے خرچے، پھر ان کا دینا دلانا تقریبات کے اندر، شادی بیاہ کے اندر یا کسی کی مدد کے حوالے سے، وہ بڑا حیران کن ہے اس تمام کے تمام صورتحال سے، جو کہ ان کے ٹیکس گوشواروں سے بالکل بھی میچ نہیں کر رہی۔ تو یہ بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ آپ ہم سے اتنی توقعات رکھتے ہیں، سارا دن ہم آپ کو 8 بجے کا بلیٹن ہو، 8 بجے کا پروگرام میں آپ یہی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، جی کھائیں گے کہاں سے، ہیلتھ کے لیے فنڈز کہاں سے لائیں گے، ایجوکیشن کے لیے کہاں سے لائیں گے، سڑکیں کیسے بنیں گی۔ اب جو کراچی کا حال ہوا ہے اس کے بعد لوگ کہتے ہیں جی ہم تو ٹیکس جمع کراتے ہیں، جو سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا شہر اس وقت کراچی، تقریباً 209 ارب روپے کا ٹیکس کراچی شہر نے دیا ہے، 204 ارب روپے کا جو ہے وہ اسلام آباد نے دیا ہے، اور تقریباً 166 ارب روپے کا لاہور نے دیا ہے۔ تو یہ شہر جو ٹیکس جمع کر رہے ہیں یہ ڈیمانڈ بھی کریں گے کہ ان کی سہولیات ان کے شہروں پہ لگیں۔ نظامی صاحب، آپ نے بتایا کہ آپ کی بات بھی ہوئی شاہد خاقان عباسی صاحب سے، ان سے کیا بات ہوئی، انہوں نے کیا کہا اس پوری صورتحال میں، اس حوالے سے بتائیے گا۔ جی آج جب یہ ٹیکس گوشوارے جمع ہوئے تو میں نے ان کو فون کیا اور میں نے کہا جی یہ FBR نے کوئی غلطی تو نہیں کر دی، کیونکہ ہم اس کو ہیڈ لائن میں لیں تو یہ نہ ہو کہ ان کے فگرز، کیونکہ کئی دفعہ ایسا بھی ہوا ہے پچھلی ٹیکس ڈائریکٹریوں کے اندر کہ فگرز ایک قومے کا فگر بھی آ جائے، ایک پوائنٹ کا فگر بھی آ جائے تو وہ تباہی پھیر دیتا ہے۔ تو میں نے خاقان عباسی صاحب کو چھیڑنے کے لیے فون کیا تھا کہ آپ کے اثاثے جو ہیں وہ آپ کے جو ٹیکس گوشوارے اوور 240 ملین ہیں، تو وہ کہتے ہیں ہاں اب آپ دیکھیے گا، پھر ایک نئی بحث شروع ہو جائے گی کہ یہ پیسے جو ہے نا کہاں سے آئے ہیں، جبکہ میں سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا شخص ہوں، اور جو مجھ پہ الزام لگاتے رہیں کہ کمیشن کھاتا رہا ہوں اور پتہ نہیں کیا کیا، وہ سب کی سب باتیں نظر آ رہی ہیں کہ کون کتنا ٹیکس دے کر جو ہے وہ ملک کی خدمت میں پیش ہے۔ تھینک یو ویری مچ نظامی صاحب، بہت شکریہ۔ آپ نے بتایا کہ کیسے ہمارے حکمران جو لوگوں کو، ایک عام مزدور کو بھی اور بڑے سے بڑے سرمایہ دار کو بھی یہ کہتے ہیں کہ تم ٹیکس چور ہو، تم ٹیکس نہیں دیتے، کوئی ٹیکس نہیں دیتا، 98% لوگ ٹیکس نہیں دیتے، اور ان کا اپنا حال یہ ہے کہ کوئی 1 لاکھ ٹیکس دیتا ہے اور کوئی 2 لاکھ ٹیکس دیتا ہے، اور میرا خیال ہے کہ شاید نظامی صاحب ہم اس سے زیادہ ٹیکس دیتے ہیں۔ آپ کتنا ٹیکس دے رہے ہیں؟ دیکھیے اب ہر بندے کی اپنی اپنی ہے، میرا تقریباً جو ہے وہ 3000 روپے مہینے کا ٹیکس میرا بنتا ہے، پھر اسی طرح اینول کتنا ٹیکس آپ پے کر رہے ہیں؟ میرا تقریباً 36,000 روپے کا ٹیکس بنتا ہے۔ لیکن اس سے زیادہ جو امپورٹنٹ چیزیں نا وہ یہ کہ ایسے ٹیکسیز پاکستانی عوام کے اوپر لاد دیے گئے ہیں جن کا کوئی سر پیر نہیں ہے۔ جیسے آپ وائی فائی یوز کریں گے، آپ ایڈوانس انکم ٹیکس دیں گے۔ چیز سن لیں تمام کے تمام پاکستانی، آپ پری پیڈ لیں یا پوسٹ پیڈ لیں، تمام کے اوپر آپ کو جو ہے ایڈوانس انکم ٹیکس دینا ہے، چاہے آپ فائلر ہوں یا نہ ہوں۔ اگر آپ فائلر ہیں تو آپ ریفنڈ کے لیے جو ہے وہ کوشش کریں گے اور پھر مسلح پہ بیٹھے رہیں، آپ کو سالوں ریفنڈ نہیں ملے گا۔ لیکن ساتھ ساتھ اگر آپ اسی طرح جتنے بھی آپ وائی فائی لگا رہے ہیں اس پہ ٹیکس ہے، موبائل کی کالوں پہ ٹیکس ہے، اس سال انہوں نے یہ مہربانی کی ہے کہ ایسے لوگ جن کی 2 لاکھ بچوں کی سالانہ فیس جاتی ہے اس کے اوپر ایڈوانس ٹیکس ختم کیا ہے۔ آپ یقین کریں اس پہ اتنا ظلم ہو رہا تھا کہ ایسی خواتین جو اپنے زیور بیچ کے اپنے بچوں کو میڈیکل کی ایجوکیشن کروا رہی تھی، وہ بھی غریب لوگ بھی جو ہیں وہ صرف اس لیے کہ اچھے خواب دیکھنے کے لیے وہ بھی ایڈوانس انکم ٹیکس جمع کرا رہے تھے۔ تو یہ ایک اچھا فیصلہ ہے، لیکن اس سے بہت بڑی اماؤنٹ ہے جو کہ پاکستانی عوام کو پتہ ہی نہیں ہے، جو ان کے ٹیکسز میں موبائل کے مد میں، اسی طرح بے حساب جو ہے ان کے جو وائی فائی کے ہیں اس کے اوپر کٹتی ہیں، اور پبلک نہ اس کو ریفنڈ دیتی ہے نہ پبلک کو پتہ ہوتا ہے۔ بالکل ٹھیک، نظامی صاحب بتا رہے تھے کہ کیسے جو ہم جرنلسٹ ہیں، ہم ورکرز ہیں، ہم بھی ٹیکس پے کرتے ہیں، ہمارا ٹیکس شاید ان بہت سے حکمرانوں سے زیادہ ہے، اور یہ جو حکمران ہیں ہمارے، جس میں سب سے اہم وفاقی وزراء ہیں، ارب پتی ہیں، کروڑ پتی ہیں، وہ ٹیکس ادا نہیں کرتے، ان کا ٹیکس جو ڈیٹیل ہے وہ 0 ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا ٹیکس 0 ہے، اور یہ ہمارے حکمران ہیں جو عوام پر ٹیکس لگاتے ہیں، لیکن ان کا اپنا حال یہ ہے کہ یہ خود ایک پائی ٹیکس ادا نہیں کرتے۔ یہ تھا آج کا وی لاگ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔